अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। मैं आज आपको सबसे पहले दाई माँ का व्लॉग दिखाऊंगी, लेकिन मैं उससे पहले आप लोग से एक रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज़ मेरी फुल वीडियो वॉच किया कीजिए और मुझे अपनी राय में कमेंट्स के ज़रिए नवाजा भी कीजिए। मैं आपका वेट करती हूँ आपकी राय का, और मेरे लिए बहुत अहमियत की हामिल है कि आपको मेरी चीज़ अच्छी लग रही है या बुरी लग रही है। जो भी चीज़ हो आप ज़रूर बताइएगा। तो मैं दाई अम्मा के व्लॉग की तरफ आती हूँ, जो यानी कि रुबीना साहिबा की। तो रुबीना साहिबा के व्लॉग में आज जो मुझे सबसे अच्छी बात लगी, और मैं बोलूँगी ज़रूर कि अच्छी बात लगी, और वो ये थी कि उन्होंने जो कि रेगुलर बुनियाद पे वो दिखाती हैं कि वो जाती हैं और वहाँ पर मैं अंदर गई, मैंने नमाज़ पढ़ी, और पूरा ये दिखाती रहती हैं लोगों को, औरतों को भी दिखाती रहती हैं। तो ये चीज़ बिल्कुल गलत लगती है। इंसान एक दो दिन तक तो ठीक होता है कि आप चलो रहने गए एक महीना तक के लिए, तो एक दो दिन आप वहाँ की खूबसूरत और मुक़द्दस नज़ारे लोगों को करवा दें कि ताकि लोगों की आंखें ठंडी हों। लेकिन अगर आप ये रोज़ कंटिन्यूस करेंगी तो आपकी इबादत को जो डिस्टर्बनेस होगी, और आपके सिर्फ लगता है कि आप सिर्फ दुनियादारी में लगी हैं, व्लॉगिंग कर रही हैं, जबकि वो मुक़द्दस जगह है। उसकी मुक़द्दस जगह की खूबियों से और बरकतों से फ़ायदा उठाना ज़रूर चाहिए, वरना तो सारे दिन ही बेकार गए। तो आज का दिन उनका मुझे बेहतर लगा। वो जुम्मे का दिन था, और जुम्मे के दिन की इन्होंने एक्टिविटी दिखाई कि रास्ते दिखाए। वो जा रही थी मदीना की तरफ, और रास्तों के बाद उन्होंने जो अहाता होता है वहाँ का अंदरूनी, उसको दिखाया उन्होंने। वहाँ पर कबूतर दिखाए, वो दाने डाले जा रहे हैं, और यहाँ पर उम्रे के लिए जो हजरात आए उनकी चीज़ें लगी हुई हैं, लगेज रखे हुए हैं, और यहीं पर वो वहाँ जगह है वहाँ ठहरेंगे। इस तरह की उन्होंने चीज़ें बताई, और कहा कि हम आज जुम्मे की नमाज़ पढ़ने आए, अब हम घर चले आएंगे और फिर हम बाद में वापस आएंगे। लेकिन शायद आज उनका आना नहीं था, उनको फार्म हाउस जाना था। जैसे कि नैना साहिबा ने कहा था कि आज मैं पहली दफ़ा फार्म हाउस जा रही हूँ, तो वो घर जब पहुँची तो फिर वो उन लोग के साथ फार्म हाउस गई। और फार्म हाउस में इस तरफ तो आपको पता ही है कि जो मैंने बताया कि नैना की व्लॉगिंग में कि वो दिखा रही थी बच्चों के साथ अपने आप को इंसाफ बीबी के साथ। लेकिन वहाँ पर उस साइड में दरख्तों के बीच में ये रुबीना आंटी और इनकी फुप्पो और वो बच्ची हानिया तीनों थे, और वहाँ पर वो लेमन के दरख्त को देख रहे थे, बेर के दरख्त को देख रहे थे, और उन्हें खा रहे थे, सूंघ रहे थे। और इस तरह की वो चीज़ों को देख के बहुत खूबसूरत है, ये बहुत अच्छा है। जिस तरह का आपको मालूम है रुबीना साहिबा व्लॉगिंग करती हैं, ये बड़ा खूबसूरत है, ये दरख्त कितना प्यारा है, इस लेमन की खुशबू कितनी अच्छी है, ये बेर दो कैसे कच्चे कच्चे लगे हुए हैं। इस तरह की चीज़ें वो दिखा रही थी। और बीच में नैना साहिबा भी आई कि अम्मी हम घर ले जा सकते हैं, ये वो करती कि लेमन ले जाएंगे। खैर बहरहाल इस तरफ ये हो रहा था, और उसके बाद उनके साथ हानियाँ लगी हुई थी, और वो उनको परिंदों के घोंसले भी दिखा रही थी बच्ची। और इसके अलावा उस बच्ची ने कहा अब चलते हैं, बहुत देर हो गई है, और भालू आ जाएगा, गैंडा आ जाएगा, वगैरह वगैरह। खैर बहरहाल इन लोगों ने इधर खूब इस तरफ इस साइड में इंजॉय किया, और फिर वो लोग वहीं पर आ गए जहाँ पर थी मौजूद इंसाफ बीबी और नैना साहिबा। तो फिर उधर जब आ गई तो ये उधर भी गई, दड़बे की तरफ भी गई, वही खरगोश के नज़ारे की, और उन्होंने मशवरा भी दिया कि खरगोश मर रहे हैं तो उनका ध्यान रखने के लिए उनके खाने पीने का ज़रूर ध्यान रखा जाए। और फिर वो लोग बाहर उसी की झूले की साइड में आके सब बैठ गए, और हानिया ने सबको खजूरें दी, और खजूरें देती जा रही थी। और अपनी जब माँ की तरफ आई तो उन्होंने नैना का जुमला दोहराया कि छोटी सी डोल। तो बहरहाल उन्होंने छोटी सी डोल का नाम पड़ चुका है अब उनका, वो इतनी बड़ी सी डोल है। लेकिन खैर बहरहाल बच्चों के लिए तो अपने माँ बाप खूबसूरत ही होते हैं। और इसके बाद उन्होंने अपनी बेबी मलक का भी हाथ दिखाया कि देखिए कितने छोटे छोटे हाथ हैं, यानी उसकी अपेयरनेस भी बताई गई कि मलक भी मौजूद है साथ में। और अजगर साहब जैसा कि दड़बे में मौजूद थे और बत्तखों को भी दाने डाल रहे थे, इनकी मौजूदगी भी दिखाई गई, यानी पूरी फैमिली मौजूद थी और मज़े कर रही थी। क्योंकि एक साइड में नैना अपनी मज़े दिखा चुकी थी, और इस साइड में ये रुबीना साहिबा मज़े दिखा रही थी। और आज मज़े नहीं दिखाने थे इंसाफ बीबी को, क्योंकि इंसाफ बीबी को और नैना साहिबा को शॉपिंग मॉल जाना था, और आपको पता है कॉपी कैट भी करनी है, और सितारा यासीन को जलाना भी, और उनको और मज़ीद गालियाँ भी खिलवानी है। ये इनका मिशन है, अपने चैनल को आगे बढ़ाना है, इसलिए सब कुछ कर रही। जैसे कि नैना के व्लॉग में बार बार वो कह रही थी कि ये मेरा भांडा फोड़ देगी, और वो हिंट्स भी देती जा रही थी। बहुत से लोगों को आइडिया हो चुका था कि इनको सजा संवरा के अजगर की दुल्हन बनाया जा रहा है, और अजगर की दुल्हन यानी 30% जानी की दुल्हन।
خیر بہرحال اس طریقہ سے ان کا یہ لوگ واپس گھر پہ آئے، اور انہوں نے روبینہ آنٹی نے بتایا کہ وہ انصاف بی بی اور نینا صاحبہ تو شاپنگ مال چلے گئے، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے انہیں جانا تھا، اور یہ انہوں نے کھانا دکھایا سبزی کا پلاؤ۔ حیرت ہوتی ہے سبزی کا پلاؤ کیوں بناتی ہے، پلاؤ تو گوشتی کا اچھا ہوتا ہے، کبھی گوشت بھی کھا لیا کرے۔ ابھی بس انہوں نے کلیجی کھائی ہے اتنے دنوں میں ایک بار۔ خیر ہم اس کو اتنا پریفر نہیں کرتے، لیکن یہ لوگ جس طریقے کا اپنا دکھاتے ہیں اس طریقے کا کھانا نہیں ہے بالکل بھی ان کا۔ خیر آگے بڑھتے ہیں، انہوں نے اپنا اختتام اسی پہ کر دیا کہ وہ لوگ نہیں اور میں کھانا کھا رہی ہوں، ان کے ولاگ کا ہو گیا اختتام۔ اس کے بعد ہم اب آپ کو ولاگ کی بتاتے ہیں کہانی انصاف بی بی کی۔ انصاف بی بی نے سٹارٹ لیا کہ وہ گاڑی میں بیٹھ کے جا رہی تھی، اور انہوں نے وہ لیے دہی بلے، اور دہی بلے کے وہ پیکٹ میں تھے، اور سب کو ایک ایک دیے گئے اور سب کھا رہے تھے، کوئی کھٹا کے رہتا، کوئی اس طرح کی باتیں تھی۔ خیر اس طرح یہ کھاتے پیتے شاپنگ مال پہنچ گئیں، اور شاپنگ مال میں جا کے انہوں نے چیزوں کو دیکھنا شروع کیا۔ ایک ٹوکری دکھائی گئی کہ یہ رمضان کی ٹوکری ہے۔ انصاف بی بی نے کہا کہ یہاں پر جب رمضان آتے ہیں تو یہ ٹوکریاں جو ہیں یہاں کی سوغاتیں ہیں، اسی میں یہ فروٹ وغیرہ رکھتے ہیں اور اس کو رنگ برنگی چیزوں سے سجایا جاتا ہے، اور وہ سجی ہوئی ٹوکریاں دکھائی گئی۔ اس پر ننو نے کہا کہ میں بھی اب پاکستان جاؤں گی اور ایک عام سی ٹوکری لوں گی اور اسے اسی طریقے سے سجاؤں گی۔ پھر انہوں نے انصاف بی بی نے ہم کو نظارے کروائے، یہی مال کے نظارے کروائے کہ چل رہی ہیں یا اتر رہی ہیں، ادھر ادھر جا رہی ہیں، اور پھول وہاں پر بہت آرٹیفیشل پھول تھے وہ دکھائے گئے، آرٹیفیشل چیزیں زیادہ تر تھیں وہ چیزیں دکھائی گئی، ساتھ ساتھ وہ چیزیں خریداری بھی ہو رہی تھی۔ اور جو ننو صاحبہ ہے وہ ان کو ایسی چیزیں دلوا رہی تھی جیسے باڈی لوشن، ماسک وغیرہ ٹائپ کی چیزیں کہ آپ سجی سوری رہا کریں، اجگر کی دلہن بنی رہا کریں۔ اور لیڈیز کو جو شادی شدہ ان کو تو یہ لینا ہی چاہیے، اور میں نے یہ سب کو ہی اس کے بارے میں اویئرنیس دی ہے اپنے ولاگز میں پاکستان میں، تو میں یہ آپ کے لیے خرید رہی ہوں۔ بتا تو یہ رہی تھی کہ میں آپ کے لیے خرید رہی ہوں اور یہ خرید رہی ہوں وہ خرید رہی ہوں، لیکن جب پیچھے انہوں نے دکھایا کہ انصاف بی بی وہ چیزیں رکھتی بھی جا رہی تھی، تو انہوں نے کہا جب میں جو بھی چیزیں ڈالتی ہوں وہ اسے نکالتی جاتی ہیں۔ پھر یہ بھی ہونے لگا کہ میں نے انصاف بی بی کا زیادہ خرچہ کروا دیا ہے۔ اب سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ پیسے کس کے خرچ ہو رہے کس کے نہیں ہو رہے۔ میرے خیال سے ادھر ہی تک انصاف بی بی نے چیزیں خریدی ہوں گی جو کہ نینا نے لی ہوں گی، ورنہ زیادہ کی تو وہ لے نہیں سکتی، کیونکہ یہ نینا صاحبہ تو ستارہ یاسین ہے نہیں کہ بعد میں جا کے ان کو 80 لاکھ بھجا دیں گی اور یہ بعد میں 1 کروڑ کا مطالبہ بھی کر لیں گی۔ یہ ایسا تو کر نہیں سکتی کیونکہ یہ نینا ہے اور ان کی ٹکر کی ہیں۔ بہرحال انہوں نے چیزیں لی اور وہی کاپی کیٹ کرتے ہوئے ستارہ یاسین کی انہوں نے کینڈلز لی، لائٹس لی چھوٹی والی، اور یہ سب چیزیں لے ہوئے کہ جب یہ گھر آئیں تو نینا اور ان دونوں نے مل کر ایک ٹیبل پہ یہ چیزیں سجائی گئیں، لائٹس وغیرہ اور بلون پھلا کے لگائے گئے، اور کہا گیا کہ 2:30 بج رہے رات کے اور بچے سو رہے ہیں اور ہم نے خاموشی سے کام کیا۔ یہ نینا نے کہا یہ خاموشی سے ہوگا، دونوں میاں بیوی کی سہاگ رات منائی جائے گی۔ تو 30% کے ساتھ جو ان کا یہ اٹریکشن ابھی نظر آ رہا ہے، یہ صاف دکھائی دیتا ہے ان کی پلاننگ ہے۔ یہ سب سے زیادہ گنہگار ہیں۔ ہاں لوگ 30% کو گالی دے رہے ہیں، لیکن میں کہتی ہوں زیادہ گالی کی یہی حقدار ہے، کیونکہ انہوں نے اس آدمی کو اتنا مجبور کیا ہے۔ آپ پہلے کی اس آدمی کی بات سنیے گا، اس آدمی نے کہا تھا کہ میں نے ان کو منع کیا تھا ولاگنگ نہ کریں۔ جب انہوں نے منع کیا ہوگا وہ عورت نہیں مانی ہوگی، اس کو حسد اور جلن تھی اپنی بہن سے، اس کا چینل بھی گرانا تھا، اور چینل گرانا ہی نہیں تھا بلکہ اس کو بدنام بھی کرنا تھا، اور ابھی دیکھیے وہ کتنی خوش ہے اس پر کیس کر کے۔ تو یہ بہت ہی بڑی گیم کھیلی اس عورت نے، اور اس نے اپنے ہسبینڈ کو اتنا دباؤ ڈالا، اتنا دباؤ ڈالا کہ اس نے اس ریاض عباسی سے تصویریں مانگوائی کہ بیبو سے لے لو تصویریں۔ اب بیبو کے پاس کون تصویریں دیتا تھا؟ یہ میں پہلے بھی کہہ چکی ہوں، نینا بیبو کو الٹی سیدھی تصویریں فراہم کرتی تھی، اور بیبو ہی تھی جو ہیٹرز کو دیتی تھی۔ عرصہ 2 سال سے چلا آ رہا تھا، اور اب ان کو ضرورت تھی کیونکہ ان کو 30% کو اپنی بیوی کو خوش کرنا تھا، لہٰذا انہوں نے ریاض عباسی سے وہ مانگی اور اس کی بنا کے دنیا کے لیے کی، اپنی بیگم کے لیے نہیں۔ بیگم کو تو پتا تھا میں جھوٹ بول رہی ہوں اور یہ کام کروا رہی ہوں، اور دنیا کے لیے کروائی۔ اور پھر انہوں نے کافی بڑی تقریر کی انہوں نے انصاف بیوی نے، سوائے صرف اس کے اس مدعے کو تازہ رکھنے کے لیے۔ ہسبینڈ ان کا اچھا ہو گیا اور وہ بری ہو گئی، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ اگر ہسبینڈ برا ہوتا ہے تو برا ہوتا ہے، کوئی عورت اسے قبول نہیں کر سکتی۔